वेलकम बैक टू जीनियस कोचिंग सेंटर्स। डियर स्टूडेंट, आज मैं जो टॉपिक पढ़ाने वाला वो टाइप्स ऑफ नाउन है, जो कि इंग्लिश ग्रामर का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और आज मैं आप सबको नाउन के 18 टाइप पढ़ाने वाला हूँ। कुछ टीचर्स ऐसे होते हैं कि 5 टाइप्स ऑफ नाउन पढ़ाते हैं, कोई होते हैं जो कि 7 टाइप्स पढ़ाते हैं, कोई होते हैं 8 टाइप पढ़ाते हैं। फिर हमारे स्टूडेंट होते हैं जो या मैट्रिक लेवल पे या कम्पिटिटिव एग्जाम पे जो होते हैं उनको फिर ये समझ नहीं आता कि ये कौन सा टाइप है। तो मैं सबसे पहले क्या करते हैं कि नाउन को टाइप्स में डिवाइड करते हैं। इसकी जरूरत क्यों पड़ी है? टाइप्स ऑफ नाउन तो हम पढ़ते हैं, लेकिन इसकी जरूरत क्यों पड़ी है? तो उसकी जरूरत पता है क्यों पड़ी है? जैसे कि ये मेरे बहुत सारे स्टूडेंट बैठे हुए, 40-50 स्टूडेंट बैठे हुए, तो सबका तो हम एक नाम से सबको तो हम एक नाम से नहीं पुकार सकते ना। अगर मैं सबको अली का नाम दे दूं और फिर मैं इनको बुला दूं कि अली आ जाओ, तो ये सारे एक दूसरे को देखते रहेंगे कौन से अली को बुला रहे सर, कौन से अली को बुला रहे, कौन से अली सर के पास चला जाए। या इसी तरीके से मैं अगर सारे शहर ये अमेरिका हो गया, अमेरिका के शहर वाशिंगटन हो गया, कराची हो गया, मुंबई हो गया, दिल्ली और ढाका हो गया, इन सबको सिर्फ कराची का नाम दे दूं, फिर अगर मैं बोलूं कि अली कराची जा रहा है, तो जो स्टूडेंट है या बाकी लोग कुछ सोचेंगे कौन से कराची जा रहे, अमेरिका के कराची जा रहे हैं, पाकिस्तान के कराची जा रहे हैं, इंडिया के। तो क्या है, इन चीजों को एक नाम हम सब चीजों को नहीं दे सकते, तो इसलिए नाउन के टाइप्स की जरूरत पड़ी, नाउन को इनके टाइप्स में तकसीम करने की जरूरत पड़ी है। तो हम उन टाइप्स में से क्या करते हैं, सबसे पहले हमारा जो टाइप्स है वो है प्रॉपर नाउन। क्या है? प्रॉपर नाउन है। तो प्रॉपर नाउन का हम क्या करें, डिफिनीशन क्या करेंगे और पहचान कंसेप्ट कैसे क्लियर करेंगे। तो फिर सबसे पहले आते हैं किस पे, डिफिनीशन पे आते हैं, और फिर उसके बाद आप सबका क्या करो, कंसेप्ट एग्जांपल से क्लियर करूंगा। तो प्रॉपर नाउन क्या है? द इंडिविजुअल नेम ऑफ एनीथिंग, द इंडिविजुअल नेम ऑफ एनीथिंग, पर्सन, एनिमल और प्लेस इज कॉल्ड प्रॉपर नाउन। आज तक आप सबको क्या पढ़ा है कि द प्रॉपर नाउन of any the proper noun या the specific name of any place, thing or person, वो भी सही है, मैं ये नहीं कह रहा वो गलत है, वो भी सही है, लेकिन अगर देखा जाए तो ये ज्यादा अच्छा डेफिनेशन है। the individual name of anything, place, animal और person is called as proper noun। कैसी इंडिविजुअल नेम? अगर बात की जाए कि बहुत सारे शहर है, क्या है, बहुत सारे शहर है, तो अगर उसमें से मैं एक शहर का नाम ले लूं, कराची, इंडिविजुअल नेम, एक शहर का अपना नाम, यानी किसी शहर का अपना नाम ले लूं, तो उसको हम क्या कहेंगे, उस नाम को हम प्रॉपर नाउन कहेंगे। कराची अगर मैं कह दूं तो ये क्या है, एक प्रॉपर नाउन है। या ये बहुत सारे स्टूडेंट बैठे हुए, तो इसमें से मैं अगर किसी का इंडिविजुअल नेम ले लूं कि अली या अहमद, तो उसको समझ आ जाए कि सर क्या करें, मुझे बुला रहे, तो ये क्या है, इंडिविजुअल नेम अगर हम ले ले तो उसको प्रॉपर नाउन कहते हैं। या इसी तरीके से मैंने एग्जांपल दिए, ये सन है, क्या है, बहुत सारी चीजें हैं, तो अगर बहुत सारी दुनिया में सन है, मून है, बहुत सारी चीजें ये थिंग्स में आते हैं। तो अगर मैं सन की बात कर लूं तो सबके ज़हन में आ जाए कि हाँ ये जो सूरज है, सन है, उसकी सर बात कर रहा है, तो ये थिंग्स का हो गया। इसके बाद रजाक, क्या है, अब्दुल रजाक या रजाक, एक बहुत सारे स्टूडेंट है, इसमें से मैंने क्या कर रजाक का नाम ले लिया, यानी उसका इंडिविजुअल नाम ले लिया, क्या करे, उनका इनफिरादी नाम ले लिया, तो इसका मतलब है ये प्रॉपर नाउन हो गया। इसी तरीके से टॉमी, ये डॉग्स बहुत सारे होते हैं ना, डॉग्स बहुत सारे होते हैं, लेकिन फॉर एग्जांपल मेरे पास एक डॉग है और मैंने उसका नाम क्या रखा है, टॉमी रखा हुआ है। उसका इंडिविजुअल जो नेम है, अगर मैं किसी चीज को उसी से पुकार लूं तो क्या इसका मतलब क्या है कि ये प्रॉपर नाउन हो गया। इसी तरीके से क्या है, बहुत सारे शहर है, लाहौर एक शहर का इनफिरादी इंडिविजुअल नेम है ना, तो ये भी क्या है, एक प्रॉपर नाउन हो गया। क्या हो गया? एक प्रॉपर नाउन हो गया। उसके अलावा अगर मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे टीचर है, लेकिन उसमें से अगर मैं एक टीचर का नाम ले लूं कि सर मोहम्मद इफ्तिखार जो है हमारे स्कूल का एक टीचर है, हमारे एकेडमी का एक टीचर है, तो मैंने उसका इंडिविजुअल नाम ले ली, तो आपको समझ आए कि हाँ वाकई ये क्या है, इसका इनफिरादी नाम है। तो इनफिरादी नाम अगर सुने में, तो आप बिला झिझक आंखें बंद करके ये प्रॉपर नाउन में शामिल कर दो। बाकी भी ये यहाँ पे एग्जाम्पल मैंने दे दिए। उसके बाद हम आते कि जो हम प्रॉपर नाउन होते, इसके बाद करके इससे पहले हम क्या कर सकते हैं, आर्टिकल लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते, प्लूरल सिंगुलर बना सकते हैं या नहीं बना सकते, जेंडर क्या हो सकते। तो जेंडर की अगर बात की जाए तो प्रॉपर नाउन में मैस्कुलिन जेंडर भी आ सकते हैं, और फेमिनिन जेंडर भी आ सकते हैं, कॉमन जेंडर भी आ सकते हैं, और न्यूट्रल जेंडर भी आ सकते हैं। इसी तरीके से अगर नंबर की बात की जाए सिंगुलर प्लूरल की, तो इसमें सिंगुलर और प्लूरल हम क्या कर सकते हैं, नहीं बना सकते। ये ज्यादातर क्या होते हैं, मैक्सिमम ये होते हैं सिंगुलर फॉर्म में होता है। इट ऑलवेज स्टार्ट विद कैपिटल लेटर। प्रॉपर नाउन जो होते हैं ये कैपिटल लेटर से स्टार्ट होंगे, और उसके अलावा इट ऑलवेज इन सिंगुलर फॉर्म, यानी जेंडर में ये सारे हो सकते हैं,
لیکن سنگولر پلورل میں کیا ہے یہ صرف اور صرف سنگولر فارم میں ہو سکتے ہیں. کیونکہ اگر میں بات کروں کہ سر محمد افتخار تو ایسے اس کے تو زیادہ تو نہیں ہو سکتے نا, تو یہ سنگولر فارم میں ہوتا ہے. یا کراچی ہے ایک جگہ کا نام ہے یہ بھی سنگولر ہے, یا احسان ہے وہی ایگزامپل یہ بھی سنگولر فارم ہے, یہ ٹومی ہے ایک ڈاگ ہے یہ بھی سنگولر فارم ہے. تو یہ میکسیمم کیا ہوتا ہے یہ سنگولر فارم میں ہوتے ہیں. اس کے بعد اگر بات کی جائے کیا ہے if a proper noun is made of two, کیا ہے پہلے میں نے لکھو ہے کہ یہ کیا ہے it always start with a capital letter, یہ capital letter سے start ہوتا ہے. نمبر سیکنڈ ہے it always in singular form, یہ singular form میں ہوتے ہیں. اس کے بعد ہے if a proper noun is made of two word, it both will start with capital letter. اگر کوئی proper noun two word سے مل کر بنا ہوئے تو ان دونوں کو ہم نے کیا کرنا ہے کیپیٹل لیٹر سے سٹارٹ کر دینا ہے. اس کے ایگزامپل پہ آتے ہیں کیا ہے جیسے کہ ہے احمد رضا, کیا ہے احمد اور رضا یہ دو ورڈ سے مل کر بنا ہوئے تو احمد بھی کیپیٹل اور رضا بھی کیپیٹل ہے. اس کے علاوہ بات کر دیتے ہیں کس کے کیو اور ایگزامپل نیو یارک, ایک سٹی کا نام ہے تو نیو بھی کیا ہے کیپیٹل سے اور یارک بھی کیا کرنا ہے دو الفاظ سے مل کر بنے تو دونوں الفاظ کو ہم نے کیپیٹل ورڈ سے سٹارٹ کر دینا ہے کیپیٹل لیٹر سے. اس کے بعد کرسمس ڈے ہے یعنی بھی ایک خاص دن ہے تو کرسمس کو بھی کیا کرنا ہے سی کیپیٹل اور ڈی کیپیٹل, یعنی ناؤن کو ہم نے کیپیٹل سے سٹارٹ کرنا ہے. اگر دو ورڈ سے مل کر پراپر ناؤن بنے تو ان دونوں الفاظ کو بھی ہم نے کیپیٹل لیٹر سے ہی سٹارٹ کر دینا ہے. اس کے علاوہ آرٹیکل کی اگر بات کی جائے تو آرٹیکل از یوزڈ ان سم کیسز, یہاں پہ میں نے لکھا ہوا ہے کہ نو آرٹیکل اس پہ بھی آتے ہیں لیکن کچھ کیسز میں ہم کیا کرتے ہیں ناؤن سے پراپر ناؤن سے پہلے صرف اور صرف آرٹیکل میں سے دی کا استعمال کر سکتے ہیں. وہ کون کون سے دا یونائٹڈ اسٹیٹ, کچھ خاص ممالک جو ہے ان سے پہلے ہم دی استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے دا عربین سی, کچھ خاص ریور اور سمندر وغیرہ سے ہم کیا کر سکتے ہیں یہ دی استعمال کر سکتے ہیں. دا عربین سی, دا تاج محل, جو خاص یا جانے پہچانے مشہور بلڈنگز ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں بلڈنگ ہوتے ہیں اس سے بھی ہم پہلے یعنی دا تاج محل کافی سارا مشہور ہے جانا پہچانا نام ہے تو اس سے بھی ہم پہلے کیا کر سکتے ہیں دا کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں. یا اسی طریقے سے فیملی کے نیم جو آ جائے وہاں سے اس سے بھی پہلے ہم کیا کریں دا کا دا آرٹیکل استعمال کر سکتے. دا خان لیوز اینڈ دا خان لیوز نیکسٹ ڈور, یہ جو خان والے ہیں یہ اگلے ڈور پہ یعنی اگلا گھر ہے ان کا, تو اس سے بھی ہم فیملی نام سے بھی ہم کیا کر سکتے دا پہلے استعمال کر سکتے. کہاں پہ نہیں کر سکتے وہ بھی میں نے لکھا ہوا ہے نو آرٹیکل کین بی یوز بیفور اے پراپر ناؤن, ایک پراپر ناؤن سے ہم کیا کر سکتے آرٹیکل پہلے اس کے علاوہ آرٹیکل استعمال نہیں کریں گے, پراپر ناؤن سے پہلے آرٹیکل استعمال نہیں کریں گے لیکن کس صورت میں کریں گے بٹ a proper noun is used as common noun then we can use article an. اگر proper noun کو بطور common noun استعمال کیا گیا ہو تو پھر ہم صرف اور صرف a اور n کے آرٹیکل جو ہے وہ اس سے پہلے استعمال کر سکتے ہیں. کیا کر سکتے ہیں اس سے پہلے استعمال کر سکتے ہیں. جیسے کہ اگزامپل میں دے رہا ہوں کیا ہے میں نے بتا دیا کہ آرٹیکل استعمال نہیں کر سکتے, یعنی احمد از گوئنگ ٹو کراچی, احمد کراچی جا رہا ہے تو یہاں پہ آرٹیکل ہے تو یہ جملہ کیا ہو جائے گا یہ جملہ ہمارا غلط ہو جائے گا. تو اس سے ہم نے کیا کرنا ہے احمد از گوئنگ ٹو کراچی, یعنی یہ کراچی کیا ہے یہ ایک پراپر ناؤن ہے تو پراپر ناؤن سے ہم پہلے کیا کر آرٹیکل پہلے استعمال نہیں کرتے تو آپ پہلے لگائے تھے تو اس کا مطلب ہے کہ آرٹیکل تھا تو غلط تھا, ابھی وہ میں نے بتا دیا یہ صحیح ہوگا. نمبر سیکنڈ پہ ہے کہ اگر پراپر ناؤن بطور کامن ناؤن کے استعمال ہوئے تو پھر ہم کر سکتے ہیں. جیسے کہ یو آر اے بابر اعظم, یعنی میرا ایک دوست ہے یا یہ میرے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے علی کو میں بول رہا ہوں کہ یار آپ بہت اچھا بیٹنگ کر رہے ہو, تم بابر اعظم جیسے ہو. میں نے ابھی کیا کرا بابر اعظم تو ایک پراپر ناؤن ہے لیکن ابھی علی کے لیے استعمال کر رہا ہوں کیا کرتا ہوں ایک کامن کے لیے استعمال کر رہا ہوں. تو اس جیسی سچویشن میں ہم پھر کیا کر سکتے اے اور این جو آرٹیکل ہے وہ اس پراپر ناؤن سے پھر پہلے استعمال کر سکتے ہیں. تو یو آر اے بابر اعظم یہ میں کسی کو بتا رہا ہوں کہ آپ بابر اعظم جیسے ہو اس لیے میں نے اس سے پہلے اے استعمال کیا. اور اس طریقے سے اور بھی اگر پراپر ناؤن ایز اے کامن ناؤن آپ استعمال کر رہے ہو تو اس کا مطلب ہے اس سے پہلے آپ لگا سکتے ہو, ادروائز پراپر ناؤن سے پہلے استعمال نہیں ہوتے. اس کے بعد آتے ہیں کس پہ آرٹیکل دا کین بی یوز بیفور اے پراپر ناؤن. دا کا جو آرٹیکل ہے اے ان کی بات اوپر ہو گئی, دا کی بات ابھی ہو رہی کہ دی کا جو آرٹیکل ہے یہ پراپر ناؤن سے پہلے ہم استعمال کر سکتے ہیں لیکن کب when one famous person
कंपेयर, जब हम एक प्रॉपर नाउन को कंपेयर करते हैं विद अनदर वेल नोन फिगर, जब हम किसी और प्रॉपर नाउन से पहले इस्तेमाल करें, क्या कब, व्हेन वन फेमस पर्सन कंपेयर, जब एक प्रॉपर नाउन का हम कंपैरिजन कर ले, मुकाबला कर ले किसी दूसरे प्रॉपर नाउन से, वो कोई चीज हो सकती है, कोई जगह हो सकती है, कुछ भी हो सकते हैं, टू शो देयर इंपॉर्टेंस और स्टाइल, जो कि उस पहले वाले प्रॉपर नाउन का इंपॉर्टेंस या स्टाइल हमें दिखा दे, तो उस सूरत में हम फिर द इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके एग्जाम्पल आते हैं, कौन से एग्जाम्पल है, मिर्जा गालिब इज द शेक्सपियर ऑफ उर्दू लिटरेचर। मिर्जा गालिब को अगर देख रहे हैं तो हम हमारे बुक्स और किताबों में ये है कि मिर्जा गालिब को उर्दू लिटरेचर का शेक्सपियर कहा जाता है। तो क्या है, मिर्जा गालिब एक प्रॉपर नाउन है, शेक्सपियर एक प्रॉपर नाउन है, इससे पहले द क्यों इस्तेमाल किया, मिर्जा गालिब का इंपॉर्टेंस कंपैरिजन कर लेते किससे, शेक्सपियर से, इसलिए हम कंपैरिजन की सूरत में दो प्रॉपर नाउन अगर हो तो दूसरे से पहले द का आर्टिकल इस्तेमाल कर सकते। इसी तरीके से अगर देखा जाए, बुल्ले शाह एक प्रॉपर नाउन है, बुल्ले शाह इज द रूमी ऑफ पंजाबी पोइट्री, बुल्ले शाह जो है पंजाबी शायरी का रूमी है, तो बुल्ले शाह का क्या है, कंपैरिजन है किससे, रूमी से, तो इस सूरत में भी हम क्या कर सकते हैं, आर्टिकल द इस्तेमाल कर सकते हैं, रीजन भी कर लेते हैं। स्टूडेंट अभी प्रॉपर नाउन का पूरी डिटेल हो गया, प्रॉपर नाउन के बाद आते हैं किस पे, नाउन के सेकंड नंबर टाइप पे कॉमन नाउन पे, द नेम ऑफ अ कॉमन और जनरल, ये क्या है, एक आम या जनरल क्या है, प्लेस, एनिमल, पर्सन और थिंग, यानी किसी खास, प्रॉपर नाउन में क्या है, किसी खास का है, और कॉमन नाउन में किसी आम शख्स, जगह, चीज या जानवर या जानदार के नाम को क्या कहते हैं, कॉमन नाउन कहते हैं। उसके बाद क्या है, तो विच स्टैंड फॉर द होल क्लास, यानी किसी खास किसी आम चीज का नाम, लेकिन वो नाम पूरे क्लास को क्या करते हैं, शो करता हो, क्या करते हैं, मॉडिफाई करता हो, पूरी क्लास को शो कर देता हो। कैसे कि एग्जांपल से हम समझते हैं कि मैं एग्जांपल लेता हूँ कि एक कंट्री है, क्या है, एक कंट्री है, एक आम नाम है, यानी किसी आम कंट्री का, मुल्क का नाम है, यानी इसमें से बहुत सारे कंट्री आते हैं ना, एक के लिए तो नहीं है, तो इसमें बहुत सारे कंट्री के नाम यानी पूरे क्लॉज को ये क्या करते हैं, डिनोट करते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि विच शो विच स्टैंड फॉर द होल क्लास। उसके बाद आते हैं डॉग पे, डॉग जो है यानी कुत्ता, ये एक कुत्ते की तो बात नहीं हो रही ना, ये बहुत सारे कुत्ते, ये डॉग जो है ये अपने जो पूरे डॉग वाले जितने भी कुत्ते उनके पूरे क्लास को मॉडिफाई करते हैं, डिनोट करते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये एक आम चीज का नाम होगा, आम एनिमल का, लेकिन अपने पूरे क्लास को क्या करेगा, जाहिर करेगा। उसके अलावा अगर बात की जाए बॉय की, तो बॉय में भी न तो कोई एक होता है, बॉय में बहुत सारे क्या होते हैं, लड़के होते हैं, और ये बॉय जो है ये अपने पूरे बॉयज के जितने भी क्लास है उसको क्या करते हैं, डिनोट कर लेते हैं। उसके अलावा आते हैं टेबल पे, बहुत सारे टेबल है या फर्नीचर है, तो ये भी पूरे अपने फर्नीचर का एक क्लास को क्या करते हैं, डिनोट कर लेता है। उसके बाद आते हैं कि इसको हम क्या करेंगे, कहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। इट स्टार्ट फ्रॉम अ लोअर केस लेटर, कॉमन नाउन जो है ये एक लोअर केस यानी स्मॉल लेटर से स्टार्ट होगा, ये एक तो कैपिटल लेटर होता है, एक स्मॉल लेटर, ये स्मॉल लेटर से स्टार्ट होगा, एक्सेप्ट, लेकिन, इन द बिगिनिंग ऑफ अ सेंटेंस, लेकिन अगर एक सेंटेंस के स्टार्ट में हो तो चाहे वो कॉमन नाउन हो या प्रॉपर नाउन, प्रोनाउन तो वैसे भी कैपिटल से स्टार्ट हो, सेंटेंस के बीच में हो या स्टार्ट हो, इसको अगर ये सेंटेंस के बीच में है तो हम क्या करेंगे, लोअर केस लेटर से स्टार्ट करेंगे, और अगर सेंटेंस के बिगिनिंग में यानी इब्तिदा शुरू में है तो हम कैपिटल यानी अपर केस लेटर से इसको स्टार्ट करेंगे, लिखेंगे। इसके एग्जांपल यहाँ पे मौजूद है, ये एग्जांपल से और समझ आ जाएगा। उसके बाद बात करते हैं, इट मे बी एनी जेंडर, ये किसी भी जेंडर का हो सकता है, यानी ये मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है, कॉमन भी हो सकता है, न्यूट्रल भी हो सकता है। जैसे कि एक लड़का है, ये क्या है, एक मैस्कुलिन जेंडर है, लेकिन अगर गर्ल है, एक कॉमन नाउन है, लेकिन गर्ल क्या है, ये फेमिनिन जेंडर है। एक टेबल है या चेयर है, ये क्या है, न्यूट्रल जेंडर है, और इस तरीके से कोई भी जेंडर ये हो सकता है, कॉमन नाउन। उसके अलावा है, आर्टिकल कैन बी यूज्ड बिफोर कॉमन नाउन, कॉमन नाउन से पहले आर्टिकल को क्या करते हैं, हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इट, उसके बाद है, इट में भी सिंगुलर और प्लूरल, ये सिंगुलर भी हो सकते हैं और प्लूरल भी हो सकते हैं, मैस्कुलिन भी हो सकते हैं और फेमिनिन भी हो सकते हैं। ये सारे एग्जांपल यहाँ पे मौजूद है, ये समझा दूंगा इसके बाद। फिर उसके बाद है, कॉमन नाउन इज मोस्टली मेड फ्रॉम द वर्ब, कॉमन नाउन जो होते हैं ये ज्यादातर क्या करते हैं, वर्ब से बनाए जाते हैं, बाई एडिंग ER या OR, वर्ब से बनाए जाते हैं, उसके साथ या तो हम ER ऐड कर लेते हैं या OR ऐड कर। जैसे एग्जांपल मैंने यहाँ पे दिए, सिंग एक वर्ब है, सिंग के साथ ER ऐड कर लो, क्या कर लो, ER ऐड कर लो, तो ये सिंगर बन जाएगा। क्या ऐड कर लो, इसके साथ ER ऐड कर लो, सिंगर बन जाएगा, इससे ये कॉमन नाउन बन गया। एट
ایک ورب ہے, ایڈ کے ساتھ کیا کرنا ہے, او آر ایڈ کیا ہوا ہے, تو او آر ایڈ کرنے سے یہ کیا ہے, کامن ناؤن بن گیا. اسی طریقے سے ورب کے ساتھ ای آر ایڈ کیا, تو اسی طریقے سے بہت سارے ناؤن کامن ناؤن جو ہے یہ ورب کے ساتھ او آر یا ای آر ایڈ کرنے سے کامن ناؤن بن جاتے. اس کے بعد آتے ایگزامپل پہ. کس کے ایگزامپل ہے کہ یہ جتنے بھی اس کے میں نے پوائنٹ لکھے ہوئے خالی کا ایک ایک ایگزامپل. اٹ اسٹارٹ فرام ا لوور کیس لیٹر, کیا ہے, اٹ اسٹارٹ فرام ا لوور کیس لیٹر ایکسپٹ ان دی بگننگ آف ا سینٹینس. تو آپ ایگزامپل سے سمجھتے ہیں کیا, آئی میٹ ا فرینڈ ایٹ دا لائبریری, میں ایک دوست سے ملوں لائبریری میں. تو آئی جو ہے یہ کیا ہے, ایک پراپر ایک کامن ناؤن ہے, لیکن یہ اسٹارٹ میں ہے. اٹ اسٹارٹ فرام ایکسپٹ ان دی بگننگ, سینٹینس کے اسٹارٹ میں اگر ہو تو یہ ہم اپر کیس لیٹر میں کیا کریں گے, لکھیں گے یا اسٹارٹ کریں گے. آئی میٹ ا فرینڈ ایٹ دا لائبریری. اس کے بعد میں نے لکھا ہوا ہے کہ آرٹیکل کین بی یوز بیفور ا ناؤن. تو یہاں پہ دیکھو یہ آ جو ہے یہ آرٹیکل ہے اور یہ ایک کامن ناؤن ہے. تو یہاں پہ اگر دیکھا تو اس سے ہم نے پہلے کیا کیا, آرٹیکل استعمال کیا ہوا ہے. تو فرینڈ ہے, فرینڈ بھی ایک کامن ناؤن ہے, فرینڈ کیا ہے, ایک کامن ناؤن ہے, اور اس کو ہم نے کیا کرتے لوور کیس لیٹر ایف سے شروع کیا ہوا ہے. اس کے بعد نمبر سیکنڈ پہ آتے ہیں شی بوٹ ا بک فرام دا مارکیٹ. اس نے مارکیٹ سے ایک بک خرید لیا. شی کامن ناؤن ہے لیکن سٹارٹ میں, اس لیے یہ کیپیٹل لیٹر سے سٹارٹ کیا ہوا ہے. بوٹ ا بک, آ ہے اے این بی آرٹیکل سے پہلے استعمال ہے, بک ہے یہ سینٹینس کے بیچ میں ہے تو لوور کیس لیٹر بی سے سٹارٹ ہے. فرام دا مارکیٹ, یہ دا جو ہے یہ بھی آرٹیکل ہے, اور مارکیٹ یہاں پہ اگر دے تو ایم لوور کیس لیٹر ہے, اور دا آرٹیکل ہے یہ بھی ہم نے اس سے پہلے استعمال کیا. اس کے بعد نمبر 3 پہ آتے ہیں ہی پٹ دا بیگ. کیا ہے, اے بھی ہو گیا, این جو ووول جس میں سے ہوتا ہے یا آ کا ساؤنڈ دیتا ہے تو اس سے پہلے ہم این استعمال. ہی از ایٹنگ این ایپل, تو این ہم نے کیا کرنا, جہاں پہ ووول ہو تو وہاں پہ این بھی استعمال ہو گیا. تو ہی پٹ دا بیگ آن دا ٹیبل. ہی یہ کامن ناؤن ہے, وہی طریقہ کار ہے, اسٹارٹ میں ہے تو ہی پہلا لفظ جو ہے یہ اپر کیس لیٹر, دا اس سے پہلے بیگ ہے یہ کامن ناؤن ہے, اس سے پہلے ہم نے آرٹیکل استعمال کیا ہوا ہے, اور بیگ بیچ میں ہے تو یہ لوور کیس لیٹر ہے. اور اس کے علاوہ میں نے پراپر ناؤن میں بتایا تھا کہ پراپر ناؤن چاہے سینٹینس کے بیچ میں ہو یا اسٹارٹ میں, چاہے کہیں پہ بھی ہو, وہ اپر کیس لیٹر یعنی کیپیٹل لیٹر سے سٹارٹ کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ آتے ہیں میں نے بولا کہ اٹ میں بھی سنگولر پلورل, اٹ میں بھی میسکولر فیمینن جینڈر. تو اس کے ایگزامپل بھی دیکھتے ہیں کہ ٹیچر ہے, ٹیچر کیا ہے سنگولر, اٹ میں بھی سنگولر پلورل. ٹیچر کا پلورل کیا ہے ٹیچرز, اور اس کا یہ بھی مطلب کہ ہم اس کا سنگولر سے پلورل بھی بنا سکتے ہیں. تو ٹیچر ٹیچرز یہ کیا ہے پلورل ہے. اور یہ جو ٹیچر یہ احمد بھی ایک ٹیچر ہو سکتا ہے تو یہ میسکولر بھی ہو سکتا ہے, اور فیمینن شازیہ بھی ایک ٹیچر ہو سکتی ہے تو کیا ہے فیمینن بھی ہو جائے گا. اسٹوڈنٹ اسی طریقے سے اسٹوڈنٹ ایک کامن ناؤن ہے, اس کا ہم جمع بھی پلورل بھی بنا سکتے ہیں. اسٹوڈنٹ علی ایک اسٹوڈنٹ ہو سکتا ہے, اور آمنہ بھی ایک اسٹوڈنٹ ہو سکتی ہے, میسکولر فیمینن کچھ بھی ہو سکتا ہے. پرسن پرسنز پلورل بنا سکتے ہیں. ایم اے جناح محمد علی جناح ایک میل ہے میسکولر ہے, اور فاطمہ جناح کیا ہے ایک فیمیل ہے. تو یہ کیا ہے پراپر کامن ناؤن ہے, اور کامن ناؤن میں نے بتایا تھا کہ یہ کچھ بھی جمع بھی ہم بنا سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے یہ پھر ٹیچر میسکولر بھی ہو سکتے ہیں اور فیملی, یہ نام یہ پراپر ناؤن میں آ جاتا ہے. لیکن میں نے یہ بتا دیا کہ اس میں سے کامن ناؤن میں میل بھی ہو سکتے ہیں اور فیمیل بھی ہو سکتے ہیں. یہ نام اس لیے میں نے لکھا, ادروائز یہ تو پراپر ناؤن ہے. تو یہ تھا آج کا ٹاپک کامن ناؤن اور پراپر ناؤن. یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر. اس کے علاوہ اگر آپ سب نے ہمارا یہ ناؤنز کے ٹوٹل اقسام دیکھنے, پورے 18 ٹائپس میں نے بیان کیے ہوئے, نہ ایک نہ دو, کوئی ٹیچر 5 بناتے کوئی 7 بناتے. تو اس کے لیے آپ سب نے ہمارے یوٹیوب چینل جینیس کوچنگ سینٹر کے نام سے, لیاقت کے نام سے موجود ہے, اس کا وزٹ کرنا ہوگا, اور اس میں یہ سارا ڈیٹیل انگلش کے گرامر کا موجود ہے.